बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि जंग बंदी के सिर्फ 4 घंटे के बाद ही हालात खतरनाक रुख इख्तियार करना शुरू हो गए हैं। जंग किसी लम्हे भी दोबारा शुरू हो सकती है। ईरान ने तमाम महाजों पर दोबारा से हमला करने की वार्निंग जारी कर दी है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का बड़ा और कड़ा इम्तिहान शुरू हो चुका है। आखिर ये मामलात क्या चल रहे हैं, अचानक से क्या तब्दीली हुई है, इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेजी से तब्दील हो रही है। हर मामला थोड़ी देर के बाद एक नया रुख इख्तियार करता हुआ दिखाई दे रहा है। पाकिस्तान की अनथक कोशिशों से बिलाखिर जंग बंदी तो हुई, लेकिन नाज़रीन, जंग बंदी के सिर्फ 4 घंटे के बाद इजरायली प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू ने इंग्लिश के अंदर, अबरानी जुबान में नहीं बल्कि इंग्लिश के अंदर एक ट्वीट किया जिसमें उसने कहा कि हाँ, जंग बंदी तो हुई है लेकिन लेबनान के साथ नहीं, लेबनान के खिलाफ हमले जारी रहेंगे। लेकिन नाज़रीन, ईरान ने कहा था कि जंग बंदी होनी है तो तमाम महाजों पे होगी, सिर्फ एक महाज के ऊपर ईरान के साथ जंग बंदी नहीं होगी। गजा के ऊपर हमले बंद होंगे, लेबनान के ऊपर अटैक जो है वो फौरी तौर पे बंद किए जाएंगे। लेकिन नाज़रीन, अब जो सूरत हाल है वो ये है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को इंग्लिश में ये मैसेज दिया गया कि हमले जो है वो हम ईरान के ऊपर तो रोक रहे हैं लेकिन हम लेबनान के ऊपर जारी रखेंगे। जिसके बाद नाज़रीन, ईरान की जानिब से एक सख्त तरीन वार्निंग जारी की गई है। ईरान ने कहा कि हमारे पास हथियार भी तैयार हैं और हम बिल्कुल भी रिलैक्स नहीं हुए हैं। अगर लेबनान के ऊपर हमला हुआ तो दोबारा से जंग तमाम महाजों पे हम शुरू कर देंगे। नाज़रीन, ईरान की जानिब से ये सख्त तरीन वार्निंग के बाद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का बड़ा और कड़ा इम्तिहान शुरू हो चुका है। अभी आर्जी जंग बंदी पर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने खुद रजामंदी जाहिर की और अब जो है वो दूसरी तरफ मामलात काफ़ी ज़्यादा इनके और ख़राब हो रहे हैं। आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन, आज जो इजरायली पार्लियामेंट है वहाँ पर जो इनके अपोजिशन लीडर है, ये लेपर्ड यार लेपर्ड उसका नाम है, और अपोजिशन लीडर जो है उसने कहा कि ये कैसा दौर आ गया है कि जंग बंदी हो रही है हमारे मामले पे और हम ही मामलात के अंदर मौजूद नहीं है। और उन्होंने कहा कि ये हमारी सबसे बड़ी शिकस्त है, सबसे बड़ी बेइज्जती है कि जंग बंदी हमारे मामलात में हो रही है और हम फ्री के तौर पे मौजूद ही नहीं है। अमेरिका जो है वो अब हमारे फैसले करेगा। उसने कहा जी, नेतन्याहू ने ये पूरे मुल्क को बर्बाद कर दिया है जिसको दोबारा से स्टैंड करने के लिए हमें सालों चाहिए होंगे, कई बरस चाहिए होंगे इसको दोबारा उस पोजीशन में लाने के लिए। इतना हमने नुकसान भी करवाया, सारा कुछ हुआ और अब ये हमारी इबरतनाक शिकस्त है। नाज़रीन, ये एक बहुत बड़ा जो है वो बयान इस वक्त दिया जा रहा है और हुकूमत को जो है वो इसराइली हुकूमत को इस हवाले से नेतन्याहू को तैयार किया जा रहा है कि वो इस तमाम मामले को सबूताज करे और अटैक शुरू कर दे। नाज़रीन, अमेरिका इस पूरे सिनेरियो से अब ये चाह रहा है कि वो निकले, इस जंग से निकले ताकि मशरक़ वस्ता के अंदर जो है उसके फौजी अड्डे वो भी किसी न किसी हवाले से कायम रह सकें और जो अरब ममालिक हैं उन्हें वो नोचते रहें, उसी तरह से वो कुछ ना कुछ वहाँ से हासिल करते रहें। लेकिन नाज़रीन, अब अरब ममालिक जो हैं उनको भी अंदाज़ा हो चुका है कि अमेरिका उनकी हिफाजत नहीं कर सकता क्योंकि वो अपने फौजी अड्डे जो उनके खुद के बनाए हुए थे उनकी हिफाजत नहीं कर सके तो हमारी हिफाजत क्या करेंगे। इसलिए अब तमाम ममालिक जो हैं वो अपने दिफा के हवाले से वो खुद इन्हसारी के हवाले से या तो कोशिश करेंगे या फिर पाकिस्तान, तुर्की और मिस्र का, सऊदी अरब का जो इत्तेहाद है उसमें शामिल होंगे ताकि अपने आप को मजबूत कर सकें, अपने दिफा को मजबूत कर सकें। तो ये चीज़ें इस वक्त नाज़रीन चल रही हैं। अगर इसराइल की जानिब से लेबनान के ऊपर अटैक किया जाता है तो इसका मतलब आप समझेंगे कि ये जो ट्वीट जब किया गया तो उस वक्त जंगबंदी के ऐलान को 4 घंटे हो चुके थे। 4 घंटे के बाद जंगबंदी का ऐलान तो किया लेकिन कहा जी लेबनान के खिलाफ जो है वो जंगबंदी नहीं है,
تو یہ ناظرین بہت غیر معمولی صورتحال ہے۔ اگر حملہ ہوا تو ایران کی جانب سے دوبارہ سے ہم اٹیک شروع کر دیے جائیں گے، اور پاکستان کی جانب سے کی جانے والی یہ محنت جو ہے اس پہ پانی پھر جائے گا۔ بظاہر تو چائنا اور رشیا اور دیگر جو عالمی بڑی طاقتیں ہیں وہ کوشش یہی کر رہے ہیں کہ کوئی اس طرح کا واقعہ پیش نہ آئے، کیونکہ اگر ایسا ہوا تو پھر اس کے بعد والی جنگ بڑی خوفناک ہوگی۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت ایران کے پاس تقریباً بڑی تعداد میں ویپنز ابھی بھی موجود ہیں۔ ایران نے کل جو میسج پاکستان کو دیا تھا، اس میسج کا مطلب جو ہے وہ سنانا تھا کہ ہم نہ تو کمزور ہوئے ہیں، نہ ہمارا دفاع ویک ہے، ہمارے پاس ہزاروں کی تعداد میں میزائل ابھی بھی موجود ہیں، ہزاروں کی تعداد میں ہمارے پاس ڈرونز موجود ہیں، لہٰذا ہم جنگ جو ہے وہ نہیں روکیں گے۔ تو ناظرین اس دوران جو ہے وہ ایران کو مزید اگر یہ 15 دن کے بعد خدا نخواستہ دوبارہ سے معاملات خراب ہوتے ہیں یا اس دوران ہی دوبارہ خراب ہوتے ہیں، تو ایران کے پاس بھی ٹائم ہوگا کہ دوبارہ سے چائنا اور رشیا کے ساتھ، اور جو اپنی ان کی میزائل پروڈکشن ہو رہی ہے، ڈرونز پروڈکشن ہو رہی ہے، اس میں یہ بڑا اضافہ کر کے مزید اپنی طاقت کو جمع کر سکتے ہیں۔ جبکہ امریکہ تو ناظرین آپ یوں سمجھ لیجئے کہ اس جنگ سے کافی زیادہ عبرت حاصل کر چکا ہے، کافی زیادہ اسے اندازہ ہو گیا ہے کہ جو مس کیلکولیشنز ان کے حوالے سے اسرائیل نے ان کو دی تھی کہ تم نے اٹیک کرنا ہے، پہلی بات تو تم نے حملہ کرتے جانا ہے، تو اس کے بعد صورتحال بدل جانی، کیونکہ امریکہ کے ایک نہیں، دو نہیں، 3 جنگی بحری بیڑے ایران کے گرد منڈلا رہے تھے، اور ایرانیوں نے ہتھیار ڈالنے سے انکار کر دیا۔ کل رات کی کنڈیشن آپ کو پتہ ہے، ایرانی جو ہیں انہوں نے اب حکومت سے بغاوت کرنے کی بجائے یہ تقریباً جو 14 ملین ایرانی ہیں وہ باہر نکل آئے، اور باہر نکل کے انہوں نے کہا جی کہ ہم اپنی جانیں قربان کرنے کے لیے تیار ہیں، ہم بالکل بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ تو یہ جو چیز ہے اس نے ایران کو ایک قوم بنایا ہے دوبارہ، یعنی پہلے بھی قوم تھی لیکن اب قوم کے جو اندرونی اختلافات تھے ان کو ختم کر کے اس قیادت کے لیے وہ منظم ہو کے اپنے ملک کی حفاظت کے لیے آگے بڑھ رہے ہیں۔ تو ناظرین یہ جو اس وقت سچویشن چل رہی ہے، اس میں اگر اسرائیل جو ہے وہ اٹیک کرتا ہے تو ایران کا جو اگلا نشانہ ہے وہ ڈیفینیٹلی ان کی حساس ترین تنصیبات ہوں گی۔ ابھی ویسے کافی زیادہ ان کے معاملات خراب ہو چکے ہیں۔ دباؤ یہ بھی ترکی کے جو اپوزیشن ہے ان کی جانب سے ڈالا جا رہا ہے کہ رجب طیب ایردوان جو آذربائیجان سے تیل سپلائی لائن آ رہی ہے اس کو بھی بند کروائیں، اور ایران جو ہے اس کی جانب سے بھی گرین سگنل دیا گیا ہے کہ اب ہم نے کوئی بھی ہدف چھوڑنے نہیں ہے۔ کل ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ سید مجتبیٰ خامنہئی نے بھی واضح طور پہ کہا تھا کہ ہم اب ان تمام ٹارگٹس کو ہٹ کرنے کی پرمیشن دیتے ہیں جن سے آج تک ہم نے روک رکھا تھا، یعنی کہ سویلین تنصیبات۔ تو ناظرین آئندہ اگر جنگ شروع ہوتی ہے تو پہلے ہی مرحلے میں جو سویلین تنصیبات ہیں ان کو نشانہ بنانے کا اعلان کیا گیا ہے۔ تو یہ چیزیں اس وقت چل رہی ہیں، بظاہر چیزیں جو ہے وہ کافی زیادہ پریشان کن ہیں، لیکن اچھی بات یہ ہے کہ جنگ بندی ہو چکی اور ممالک جو ہیں اس میں بڑے پیمانے پہ انوالو ہو چکے ہیں۔ اس کی گارنٹی پاکستان اور رشیا اور چائنا دے رہے ہیں، تو تینوں ایٹمی ملک ہیں جو اس وقت یہ اس کی ذمہ داری اٹھا رہے ہیں۔ اب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ چائنا کا وزٹ جو پہلے انہوں نے کیا ہوا تھا لیکن ایران کی جنگ کی وجہ سے پوسٹ پون کیا تھا، ابھی وہ چائنا کا وزٹ بھی کرنے جا رہے ہیں۔ اس دوران وہ پاکستان کا بھی وزٹ کریں گے تاکہ معاملات جو ہیں وہ کسی طرف لگائے جا سکیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔